अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त हम चूड़ियाँ मंदिर नगर पार्कर में मौजूद हैं। ये बिल्कुल सामने आधे किलोमीटर पे हमें इंडियन बॉर्डर नज़र आ रहा है। ये हमारा आखिरी यानी कि आबादी का एक पहाड़ के ऊपर ये मंदिर है। ये मैं आपको अंदर से मंदिर की व्यू दिखाता हूँ और इसके पस मंज़र पे बात करते हैं। ठीक है जी, आए मंदिर देखते हैं। तो नाज़रीन, इस वक्त हम नगर पार्कर से चूड़ियों मंदिर के लिए रवाना हो चुके हैं और ये नगर पार्कर का शहर है। इससे हम मशरिक़ की तरफ निकलेंगे और दो रूट जाते हैं। एक कास्बो गाँव के लिए जो राइट वाला है और जो लेफ़्ट वाला है वो जाता है चूड़ियों मंदिर और चूड़ियों विलेज। तो हमने वो लेफ़्ट वाला लेना है रास्ता। तो नाज़रीन, अपनी नौइयत का मुनफरिद गाँव है जिसे तीन अतराफ़ से हिंदुस्तानी झील रण ऑफ कच्छ ने घेर रखा है और झील का किनारा ही इंडिया और पाकिस्तान की सरहद को मिलाता है। ये चूड़ियों मंदिर सिर्फ मगरबी समत से ही अपने मुल्क पाकिस्तान से मिला हुआ है। जनूबी मशरक़ी साइड पे 2 किलोमीटर के फासले पे भारतीय सूबा गुजरात का इलाका काठियावाड़ का इलाका है और शुमाल मशरिक़ की जानिब 5 किलोमीटर के फासले पे भारतीय सूबा राजस्थान वाक़ है। अगर आप थरपारकर आते हैं और चूड़ियों नहीं जाते तो समझें आपने थरपारकर नहीं देखा। इस मंदिर में सालाना तकरीबन 5 लाख से ज़ायद लोग पहुंचते हैं। इस मंदिर में कुछ लोग अपने घर वालों के हमरा भी यहाँ पहुँचते हैं जो यहाँ शब बसरी करते हैं। रानपुर डैम भी इसे कहते हैं, रानपुर झील भी इसे कहते हैं। और जो साइबेरियन बर्ड्स हैं वो अब आना शुरू हो जाएंगे। सर्दियों के उस इलाके से माइग्रेट करते हैं और माइग्रेटरी बर्ड्स जो हैं वो यहाँ पे आके बसेरा करते हैं। तो ये सप्लाई देता है पूरे शहर को? जी नहीं, ये सिर्फ यहाँ की आबादी के लिए। अच्छा, आबादी को ये पानी फराहम करता है। इसे डैम भी कहते हैं, झील भी कहते हैं। इसका नाम है रानपुर। हाँ, ये सारा बारिशों का पानी, ये सिर्फ एक रात में भरा है। अभी बारिश हुई, इतनी बारिश हुई थी रात में। अगर ये फुल भर जाए तो कितने टाइम तक चल जाएगा? 2 साल चल जाएगा। इस पे आप 100 इंजन लगा देना फिर भी ये 1.5 साल तक आराम से निकाल लेता है। अच्छा, इतना पानी इसका। ये तो बड़ी अच्छी बात है। ये इस तरह, हाँ, ये जैसे भाई ने पाइप लगाया हुआ है, यही पाइप है ना, ये सप्लाई दे रहा है आगे पानी की। इसमें तो फिश वगैरह भी होंगी? हाँ, होती है लेकिन इतनी बड़ी नहीं है। इसमें छोड़ी नहीं है किसी ने। अगर छोड़ दे तो फिर बहुत बड़ा पानी है जी, बहुत बड़ा। पीछे 3-4 किलोमीटर पानी पड़ा हुआ है। ये अब जब आप नगर पार्कर से 10-15 किलोमीटर मशरिक़ की तरफ आते हैं, रोड है जनाब चूड़ियों मंदिर वाला, उसकी तरफ जब आएंगे तो ये लेक जो है आपको मिल जाएगी, बिल्कुल रोड के साथ है। ऊपर ये पीटर लगे हुए हैं जिस तरह हमारे पंजाब में होते हैं, पीटर के ज़रिए पंखे लगे हुए हैं। जैसे वो ज़मीन से पानी निकालते हैं, ये झील से जो है पानी, ये फिर यहीं के ज़मींदारों के अपने लगाए गए हैं। जी बिल्कुल। इसके ऊपर कोई गवर्नमेंट का लेना देना नहीं है? कुछ भी नहीं है। जो लगा सकता है, कोई मना नहीं है। ये तो सोलर प्लेट्स भी लगी हुई हैं साथ, मतलब कि सोलर प्लेट से भी आप हीट लेकर इस मोटर को चला के अपनी ज़मीनों को पानी दे सकते हैं। ठीक हो गया। बहुत बड़ी झील है। हर किसी ने अपने तौर तरीके से इसे लगाया हुआ है। आगे कोई पार्किंग है, क्या चीज़ है? ये पार्क बना हुआ है यहाँ पे। अच्छा, ये पार्क बना हुआ है झील के ऊपर, ज़बरदस्त। आगे क्या चीज़ है? बस आगे इसका वो पुल है, क्रॉसिंग है पानी आगे। अच्छा, ये एक पार्क है छोटा सा इसी झील पर। अब हमने किधर जाना है? बस यहाँ खड़ी कर दे, यहाँ पे देख लें। फिर हम यहाँ से वापस जाएंगे? वापस जाएंगे। देखने की चीज़ है ये जी, पानी है इधर ये इन्होंने इसको पानी को रोका हुआ है। ये इलाका है।
रनपुर नगर पार्कर का ये डैम छोटा सा डैम है, बहुत बड़ा पानी का यहाँ पानी की स्टोरेज है। जब आप चूड़ियों मंदिर के लिए जाते हैं तो रास्ते में ये डैम आपको मिलता है। यहाँ पे आप थोड़ी देर के ठहर सकती हैं। एक पार्क भी बना हुआ है छोटा सा, गाड़ियों की यहाँ पे खड़ा करने की जगह भी है। और काफ़ी सारे ज़मींदारों के जो है ना पीटर ट्यूबवेल्स वगैरह जो है इसके ऊपर लगाए गए हैं, जो यहाँ की काश्तकारी के लिए यहाँ से पानी लिया जाता है। ठीक है जी। इस जगह जाने के लिए सबसे अहम मसला यहाँ की सड़क का है। इस रास्ते में सड़क न होने के बराबर है। सहराए थर के आखिरी शहर नगर पार्कर से तकरीबन 40 किलोमीटर मशरिक की जानिब इंडिया बॉर्डर के बिल्कुल करीब एक मंदिर मौजूद है जिसे चूड़ियों मंदिर कहा जाता है। चूड़ियों गांव भी मौजूद है और एक पहाड़ी के ऊपर बड़ी चट्टान के नीचे बनी हुई एक गार नुमा जगह में हिंदू धर्म की देवी दुर्गा माता का तारीख़ी मंदिर वाक़ है। दुर्गा माता को शेरों वाली माता भी कहा जाता है। यहाँ इस मंदिर पे 2 शेरों के मुजस्मे भी नस्ब किए गए हैं। हिंदू धर्म में एक तसव्वुर ये भी है कि हर देवी और हर देवता किसी न किसी जानवर पे सवारी करते हैं और दुर्गा माता शेर की सवारी करती है। इस गांव में चंद घर मुसलमानों के भी हैं, बाकी अक्सरियत जो है हिंदू कोहली कास्ट के लोग यहाँ पे रहते हैं। सड़क की बेहतर सूरत हाल न होने की वजह से लोगों को काफ़ी दुश्वारी का सामना करना पड़ रहा है। बारिशें हों तो यहाँ रास्ता लेना भी मुश्किल हो जाता है। और रहा यहाँ के इस वादी, इस सहरा की खूबसूरती का, तो उसका जवाब ही नहीं है। तो उसकी खूबसूरती का मैं क्या आपको ज़िक्र करूँ कि एहसान दानिश का ये शेर मुझे बार बार याद आ जाता है कि दिल ये कहता है फ़िराक़ के अंजुम सहने लगूँ, शहर की शोरिश को छोड़ूं और यहीं रहने लगूं। थर की खूबसूरती, सादगी और यहाँ की कुदरती मनाजिर लोगों की मोहब्बत और मेहमान नवाजी में पिनहा हैं। पुरसकून माहौल, शाम की खामोशी, जानवरों के गले में घंटियों की आवाज़ें फितरती माहौल को तख्लीक करती हैं। देसी माहौल, देसी खाने, देसी लिबास इनकी रोज़मर्रा ज़िंदगी का हिस्सा हैं। सहराए थर जहाँ की हर चीज़ खूबसूरत है। खुला आसमान, खेत, नदियाँ, झीलें, कारुंजर की दिलकश पहाड़ियाँ, हर तरफ फैला हुआ सब्ज़ा, हर सू तस्कीन और इत्मीनान। बेसाख्ता ज़ुबान से सुबहान अल्लाह निकलता है कि इस ज़ात ने इस कायनात को कितना हसीन बनाया है और हर शय से इसकी कुदरत और ख़ूबसूरती झलकती है। अगर कहा जाए कि कुदरती हुस्न इस सहरा में पूरी आबोताब के साथ जलवा नुमा है तो गलत ना होगा। यहाँ के बासी पुरानी रिवायात के अमीन हैं। ये वो खूबसूरत लोग हैं जिन्होंने विरसे की हिफाजत की है। अगर ये कहा जाए कि ये लोग तहज़ीब के परवरदिगार हैं, इन्हीं के दम से कुदरती हुस्न अपने पूरे जोबन पे है। वरना वो वक्त दूर नहीं जब मसनूई तरक्की के नाम पे दज्जाली दौर का आगाज़ होने को है, जब इन बासियों के किस्से सिर्फ़ किताबों में रह जाएंगे। नाज़रीन, हम बिल्कुल करीब पहुंच गए हैं। ये चूड़ियों विलेज है, ये चूड़ियों गांव है। ये उनके मवेशी आ रहे हैं।
یہ روڈ ہے، اسی کو سامنے بالکل پہاڑ ہمیں نظر آ رہا تھا پیچھے بیک پہ، وہاں سے ان کے جھنڈے وغیرہ بھی نظر آتے. یہ کوئی سردار جا رہا ہے، بڑا بیل ہے، بڑے سینگوں والا. تو اس راستے کے ذریعے ہم نے یہ بالکل جیسے ہی جھاڑیاں اینڈ ہوتی ہیں آپ کو سامنے ان کا ولیج اور مندر کی جو عمارت ہے پہاڑ کے اوپر وہ نظر آ جاتی ہے. تھوڑا سا سائڈ پہ کر لیں جی، سائڈ پہ کر لیں میرے بھائی، اللہ آپ کا بھلا کرے. تھوڑا سائڈ پہ. عورتیں بہت محنت کش ہیں، یہاں کی بہت زیادہ محنت کرتی ہیں اور جفا کش لوگ ہیں. میں نے ان کو کام کرتے ہوئے دیکھا ہے. ایک بہت بڑا ریوڑ ہمارے سامنے بھیڑ بکریوں کا آگے، اس کو تو عبور کرنا بھی مشکل ہوگا میرے بھائی. بہت کافی تعداد میں ہیں یہ. ہم رک جاتے ہیں تاکہ یہ کراس کر لیں ہمیں اور پھر ہمیں راستہ دیں تاکہ ہم آگے چوڑیا مندر تک پہنچیں. ان کا گزر بسر انہی چیزوں، مویشیوں پہ اور کھیتی باڑی پہ ہوتا ہے. ذریعہ معاش ان کا یہی ہے، غلہ بانی کرتے ہیں. تو یہ بالکل ہم پہنچ گئے ہیں اور یہ نیچے گاؤں ہے، اوپر جو ہے کارونجر کو پہاڑیوں کا جو سلسلہ ہے بچا کچا وہ میدانی علاقہ آ جاتا ہے. پھر یہاں پہ سٹارٹ ہو جاتی ہیں، اس پہاڑی کی اس طرف بارڈر ہے ہمارا. وہ بارڈر بھی انشاءاللہ آپ کو جیسے وہ اب شام ہو رہی ہے، رات ہوتی ہے تو وہ بارڈر کا بھی نظارہ آپ کو کرائیں گے کہ آدھے کلومیٹر کے فاصلے پہ جو ہے وہ وہاں سے بارڈر نظر آتا ہے. ہم وہ آپ کو دکھاتے ہیں. چوڑیوں مندر، نیچے سے ہم اوپر جا رہے ہیں جی. یہاں سے آپ کو ویو دکھاتے ہیں. یہ نیچے کا منظر ہے جی. یہ جی وہی درگا ماتا کے دو شیر جن کا میں نے ذکر کیا پہلے، یہ وہاں پہ نصب کیے گئے ہیں. اور اوپر اس سے آگے مندر ہے، اس پہ بھی جاتے ہیں، آپ کو دکھاتے ہیں. چوڑی مندر پہ پہنچے ہیں جی. ناظرین یہ چوڑیوں مندر کا جو ہے مین دروازہ ہے، مین ڈور. یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. اس کے سامنے تھوڑا سا صحن ہے اور اس کے بالکل سامنے مشرق والی سائڈ پہ بارڈر آپ کو نظر آئے گا بالکل پہاڑ کے نیچے. یہ ہے جی اس کا مین ڈور. یہاں سے انٹر ہو کے سامنے جو ہے ان کے مورتیاں وغیرہ رکھی ہوئی ہیں اور پجاری جو ہیں پوجا کر رہے ہیں. یہ جھنڈے جو ہیں دور سے نظر آ رہے تھے، یہ اب ہم نے دیکھ لیے یہاں پہ پہنچ کے. پیچھے کا یہ منظر ہے جی. ادھر آگ جلاتے ہیں. اچھا جی اب آ گئے ہیں بارڈر. یہاں پہ پرشاد وغیرہ بناتے ہیں، نیچے چولہے پڑے ہیں. یہ جی بارڈر کے اوپر ہمارا، گر جاؤ گے بھائی. یہ ساتھ پانی پانی ہے نا، یہ ابھی پانی ہے بارش میں، یہ رین بولتے ہیں. پیارے دوست وحید شیخ صاحب ہمارے ساتھ ہیں اور اب یہ ہمیں کہتے ہیں کہ ہم نے آپ کو اجر گفٹ کرنی ہے. جو بھی ہمارا مہمان پاکستان کے کسی بھی کونے میں یہاں پہ پہنچتا ہے تو ہم اس کو گفٹ کے طور پہ یہاں کی سندھ کی جو اجرک ہے وہ پہناتے ہیں اور ساتھ کیپ بھی بناتے ہیں. تو یہ ہمارے یہاں کی سندھ کی ثقافت ہے. کوئی مہمان آتا ہے تو اس کو اجرک اور ٹوپی پہناتے ہیں. یہ آپ کی محبت ہے میرے بھائی. اللہ آپ کو خوش رکھے. آپ جو ہے مہمان نواز لوگ ہیں. شکریہ شکریہ. وحید بھائی کیا وحید بہت کہ ہم بے حد مشکور ہیں جنہوں نے اتنی محبت سے ہمیں نوازا
نوازا ہے، ہم اس کے احسان مند بھی ہیں. انہوں نے بہت نگر پارکر کی ایک ایک جگہ ہمیں دکھائی ہے، ایک ایک جگہ پہ لے کے گئے ہیں. آج انہوں نے کہا کہ یہ جو ہماری ثقافت ہے اجرک اور ٹوپی سندھی، یہ ہم آپ کو پاکستان اور انڈین بارڈر جو ہمارا ہے اس کے اوپر جو ہمارا آخری پوائنٹ ہے چوریو مندر، وہاں پہ پہنائیں گے. تو یہاں پہ لے کر آئے ہیں. اچھا یہ جی دیکھیں کہ پہاڑ ہے ایسے سائبان کیے ہوئے ہے. ہاف تو یہ باہر ہے نا ادھر اس سائڈ پہ، ادھر پھر انہوں نے یہاں سے دیوار کھڑی کی ہے اندر. یہ پھر سائبان جو ہے یہ چھتری نما اندر بھی ہے اس مندر کے اندر لیے چلتے آپ کو دکھاتے ہیں کہ، اور اس کو چوڑیوں والا مندر بولتے ہیں جی. مندر میں عبادت کے لیے لوگ آئے ہوئے ہیں. ماتا کا یہ مندر، اس میں پہاڑ بالکل یہ اندر آ جاتا ہے. پھر انہوں نے اسی پہاڑ کے ساتھ آگے تھوڑا سا اس کو سیٹ کیا ہے دیوار دے کر. اور یہ گھنٹی ہے. یہ ادھر بھی پہاڑ کی کیا ہے. یہاں پہ پجاری پوجا کر رہے ہیں. یہ جی سامنے کوئی درگا ماتا کی مورتی ہے دونوں سائڈوں پہ، اور یہ 3 یہاں پہ مورتیاں سامنے رکھی گئی ہیں بہت بڑی بڑی، اور ان کے سامنے جو ہے یہ لوگ نیچے بیٹھ کے عبادت کرتے ہیں. شیراں والی ماتا، نیچے شیر بنایا گیا ہے، ماتا کو اوپر بٹھایا گیا ہے. شیراں والی ماتا یعنی شیروں پہ سواری کرنے والی ماتا ماں. یہ کچھ اندر کا ماحول ہے بالکل. یہ پہاڑ جو ہے اوپر سائبان کیے ہوئے ہے. ایک چٹان ہے جو رکی ہوئی ہے، اور اس کے سامنے انہوں نے کمرہ بنا کے مندر بنا دیا ہے. اور یہ بھی وہی سلسلہ ہے جو کارونجر کی پہاڑیوں کا، جو یہ سامنے عبادت گزار ان کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور ایک ادھر بیٹھا ہوا ہے ان کی خدمت کے لیے. اور یہ جو ہے اس کا مین ڈور ہے باہر نکلنے کے لیے. سامنے بھی پہاڑ ہے اور سامنے انڈین بارڈر ہے. اور ہم باہر نکل کے آپ کو یہاں سے اطراف کا جو ویو ہے وہ آپ کو دکھاتے ہیں. سامنے نیچے بہت خوبصورت سبزہ ہے ہر طرف. یہ پجاری جا رہا ہے، اور ادھر ہم باہر نکلیں گے. شام بالکل قریب ہے، تھوڑا سا ہم انتظار کریں گے. اس کے بعد جو ہے بارڈر کی جو لائٹس ہیں وہ آن ہوں گی. پھر وہ والا نظارہ بھی دیکھنے کے قابل ہوگا. وہ آپ ان کو انشاءاللہ دکھا کر پھر ہم واپس نگر پارکر جائیں گے. تو جی ناظرین، یہ ہے ہمارا انڈین پاکستان بارڈر، اور یہاں چوڑیو مندر سے اس کا نظارہ کچھ اس طرح سے ہوتا ہے. دور دور تک لائٹس نظر آتی ہیں. یہاں سے آپ بخوبی اپنا دور دور تک جہاں تک آپ کی نظر کام کرتی ہے. اندھیرا بڑھ چکا ہے ناظرین. اب ہماری یہ جو بارڈر کی روشنی ہے وہ ہم تک بھی پہنچ رہی ہے. ہمیں بھی محسوس ہو رہا ہے کہ کوئی روشنی ہے جو ہمارے اوپر چھا رہی ہے یا ہمارے اوپر پڑ رہی ہے. تو یہ بارڈر کا صورتحال ہے. یہ دیکھنے کے قابل ہے، یہ دیکھنے کے لائق ہے جگہ. جب بھی آپ نگر پارکر آئیں تو میری آپ کو ایڈوائس ہے، نصیحت ہے کہ اس پوائنٹ کو آپ نے لازماً وزٹ کرنا ہے. تو بس میرا ولاگ، میں یہ لائٹ کے انتظار میں تھا کہ آپ کو یہ منظر دکھا کے میں پھر ولاگ کر کے کمپلیٹ کر کے نگر پارکر پہنچوں. تو اسی کے ساتھ ہی میں آپ سے چوڑیو مندر اینڈ ولیج سے لوں گا آپ سے اجازت. ملیں گے انشاءاللہ کسی اور ویڈیو میں. اور نگر پارکر جو سندھ کا ہمارا پہلا فیز تھا، وزٹ تھا، وہ ہم نے کمپلیٹ کیا. یہ کوئی 22 اقساط پہ ہم نے اس کو بنایا ہے، اور انشاءاللہ جو ہمارا فیز 2 ہوگا سندھ کا وہ ہم نیکسٹ ایئر 2026 میں کریں گے. اسی کے ساتھ ہی ناظرین مجھے چوڑیو مندر نگر پارکر سے دیں اجازت. اپنا بہت خیال رکھنا. انشاءاللہ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں. تب تک کے لیے دیں مجھے اجازت. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.